बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दिल को दुरूद पाक पढ़ने का आदी कैसे बनाएं, और इस काम के लिए, इस अमल के लिए आपको सिर्फ एक आदत को अपनाना होगा। इंशाअल्लाह ताला वो लोग जो ये सवाल करते हैं कि हम दुरूद पाक को अपने कल्ब पर किस तरह से जारी करें, यानी अगर हमारी ज़ुबान खामोश भी है ना तो हमारा दिल दुरूद पाक पढ़ने का आदी बन जाए। हमारे दिल के अंदर से दुरूद पाक की आवाज़ें आनी चाहिए, हमारे दिल में दुरूद पाक जारी रहना चाहिए। तो इसके लिए आपको सिर्फ एक आदत को अपनाना है, और इंशाअल्लाह ताला सम टाइम ऐसा होता है कि मसरूफ़ियत की वजह से आप लोग दुरूद पाक जो है वो ज़ुबान पर जारी नहीं रख सकते। तो इसके लिए आपको एक काम करना होगा, एक आदत को अपनाना होगा और इस रूटीन को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा भी बनाना होगा। इंशाअल्लाह ताला दुरूद पाक आपके दिल पर जारी हो जाएगा, आपका दिल जो है वो दुरूद पाक पढ़ने का आदी हो जाएगा। देखें, ज़ुबान से दुरूद पाक पढ़ना यानी जिस्म के हर हिस्से की खैर है, ठीक है। क्योंकि ये जो ज़ुबान है ना, इंसान अपनी ज़ुबान की ही वजह से बहुत सारी मुसीबतों में फंसता है। तो अगर इस ज़ुबान को आप दुरूद पाक से या ज़िक्र इलाही से मशगूल रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हर आफ़ियत का दरवाज़ा आप पर खुल जाएगा, ठीक है। और हर खैर जो है वो आपके मुकद्दर में लिख दी जाएगी। जितनी आपकी ज़ुबान खामोश रहेगी या ज़िक्र इलाही दुरूद पाक के ज़िक्र में मशगूल रहेगी, उतनी ही आफ़ियत जो है वो आप पर इंशाअल्लाह ताला तारी रहेगी। देखिए, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मसरूफ़ियत की वजह से ज़ुबान दुरूद पाक पढ़ने से महरूम हो जाती है, ठीक है। लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा दिल दुरूद पाक पढ़ता रहे। अगर ज़ुबान पर जारी नहीं तो फिर दिल तो कम से कम पढ़ता रहे, हमारा दुरूद पाक का ज़िक्र जो है हमारे दिल में जारी रहे। तो इसके लिए आपको एक आदत अपनानी है। इंशाअल्लाह ताला ये आदत अपनाएंगे ना, आप फ़ील करेंगे कि वाक़ईतन अगर हम ज़ुबान से ना भी पढ़ रहे हो ना तो हमारे कल्ब में दुरूद पाक जारी रहता है। अब वो एक काम आपको करना क्या है, ज़रा गौर कीजिएगा और तवज्जो फरमाइएगा। इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ आप फ़ील करेंगे। हर चीज़ को करने के लिए ना, हर अमल को करने के लिए आजमाइश शर्त होती है। करके तो देखें ना, अगर यकीन नहीं आता बात पर तो उसे करके देखें, आपको खुद फील हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि वाक़ईतन ये चीज़ कारगर साबित होती है, ठीक है। और वो काम क्या है कि रोज़ाना कुछ वक्त ना आपने तन्हाई में बैठकर दिल से दुरूद पाक पढ़ना है, यानी ज़ुबान को खामोश रखना है और अपनी तमाम तवज्जो और यकसुई के साथ तन्हाई में बैठकर, एक खूबसूरत माहौल में बैठकर आपने जो है वो दिल से दुरूद पाक पढ़ना है। यानी आपका दिल जो है वो दुरूद पाक पढ़ रहा हो और आपका दिमाग जो है वो इस चीज़ को जो है वो क्लिक कर रहा हो कि आपका दिल जो है वो दुरूद पाक पढ़ रहा है। यानी कुछ टाइम तन्हाई में बैठकर दिल से दुरूद पाक आपको पढ़ना है और ज़ुबान को खामोश रहने देना है। ज़ुबान नहीं हिलानी, लब नहीं हिलाने, कल्ब से पढ़ना है दुरूद पाक। कुछ अरसा ऐसा करने से दिल जो है वो दुरूद पाक पढ़ने का आदी हो जाएगा, और जब काम की वजह से, मसरूफ़ियत की वजह से दुरूद पाक पढ़ना मुश्किल होगा तो दिल दुरूद सलाम पढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला। ये प्रैक्टिस करके देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपके कल्ब में जारी हो जाएगा दुरूद पाक, और आप ये चीज़ फ़ील करेंगे कि हमारी ज़ुबान अगर नहीं भी पढ़ रही या हमारा माइंड कहीं और मसरूफ़ है या हम किसी दिमागी और किसी काम में जो हैं वो बिज़ी हैं, तो आपके कल्ब में दुरूद पाक जारी होगा और यकदम अचानक से आपका दिमाग उस चीज़ को जो है वो पिक करेगा। जब आपके दिल में दुरूद पाक जारी होगा ना तो आपका दिमाग उस चीज़ को पिक कर लेगा कि मेरे दिल में कोई ज़िक्र चल रहा था। फिर आपका दिमाग फिर आपकी ज़ुबान पर खुद ब खुद जारी हो जाएगा कि मेरा दिल दुरूद पाक पढ़ रहा था। ये चीज़ें इंशाअल्लाह ताला, ये रूहानियत की मंजिलें हैं जो इंसान आहिस्ता आहिस्ता तय करता है। और जो लोग दुरूद पाक से मोहब्बत करते हैं और दुरूद पाक के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहते हैं और मोहब्बत करते हैं इस ज़िक्र से, और
بہت زیادہ اس ذکر کے ذریعے روحانیت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ پریکٹسز اپنی زندگی کے اندر شامل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں آپ کو فیل بھی ہوں گی، آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے قلب پر درود پاک جو ہے وہ جاری رہتا ہے. اور اس کو کرنے کے لیے پھر ایک ہی عادت اپنانی ہے کہ تنہائی میں کچھ لمحے بیٹھ کر آپ نے دل سے درود پاک پڑھنا ہے. زبان خاموش رہے گی، آنکھیں بند رہیں گی اور دل میں آپ درود پاک کا ذکر کر رہے ہوں گے. کوئی زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 یا 20 منٹ آپ اگر یہ تھوڑا سا مراقبہ کر لیں، اگر میں دوسرے لفظوں میں کہوں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں جو ہیں آپ کے دل میں جو ہیں، بلکہ دل آپ کا عادی ہو جائے گا. درود پاک پڑھنے کا دل آپ کا عادی ہو جائے گا جب یہ پریکٹس آپ اپنے دل کے ساتھ کریں گے. یعنی جب آپ خفی، جسے کہتے ہیں نا مخفی ذکر کرنا، یعنی دل سے ذکر کرنا، جب اس کی پریکٹس آپ دل سے کروائیں گے نا اور دل سے کریں گے تو دل پھر خود بخود ہی درود پاک پڑھنے کا عادی ہو جائے گا. یہ پریکٹس کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یعنی آپ خاموش ہیں، آپ کی زبان خاموش ہے، آپ کا دل درود پاک پڑھ رہا ہے، اور جب کبھی آپ مصروف ہونے کی وجہ سے زبانی درود پاک نہ بھی پڑھ رہے ہوں تو آپ کے قلب میں درود پاک جاری رہے گا. تو یہ چیزیں کچھ ہیں، یہ ایک ایسا عمل ہے، یہ ایک ایسی عادت ہے جو آپ کو بتائی ہے کہ اس ایک عادت کو اپنا لیں اور درود پاک کا ذکر جو ہے وہ دل سے کر کے دیکھیں اور دل کو عادی بنائیں درود پاک پڑھنے کا. اور اس عادت کو اپنانے کے لیے پھر ایک ہی عمل بتایا ہے، تنہائی میں کچھ ٹائم نکالیں، کچھ لمحے نکالیں اپنے، اور اس لمحوں میں جو ہے وہ درود پاک دل سے پڑھ کر دیکھیں. اور یہ جو ہے یہ کیفیت آپ کو نا اپنے اوپر طاری ہوتی ہوئی نظر آئے گی. آپ دیکھیں گے کچھ عرصہ جب آپ اس کو پریکٹس کو کریں گے نا کہ دل سے درود پاک پڑھنا ہے، اور کوشش کریں کہ جب تنہائی میں بیٹھے ہوں کوئی ایسی بات نہ ہو، آپ کے ارد گرد کوئی ایسا ماحول بھی نہ ہو جس جگہ پہ آپ کو مطلب باتیں کرنے پڑیں یا کچھ ایسا، اگر وہ ایسا ماحول نہ ہو اور خاموشی اور تنہائی میسر ہو تو پھر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دل سے جو ہے وہ ذکر الہی کرنا ہے. یعنی اپنے دل کو عادی بنانا ہے ذکر کا، درود پاک کے ذکر کا، ذکر الہی کا. تو جتنا آپ دل سے اس چیز کو کرنا شروع کر دیں گے اتنا ہی آپ کا دل، آپ کا قلب منور ہوگا، روشن ہوگا اور روحانیت میں اضافہ ہوگا. سب سے بڑی بات کہ جو ذکر آپ جتنا دل سے کریں گے نا اور مخفی انداز سے آپ کا ذکر ہوگا اور آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اتنا ہی آپ کی روحانیت میں اضافہ ہوگا. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں ہوں مصطفیٰ والے، کرم خود ڈھونڈ لیتا ہے کہاں ذکر محمد ہے. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم.